अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे। तो ये सहरी का टाइम है। जैसे कि सहरी की रूटीन आजकल रमज़ान चल रहा है तो जाहिर सी बात है सहरी की रूटीन ही मिलेगी आपको। तो आलू के पराठे बन रहे थे। मेरा बड़ा दिल कर रहा था बहुत दिनों से कि मैं सहरी में आलू के पराठे बनाऊं। तो मैंने अम्मी को बोला कि आज जो है ना सहरी में पराठे बनाएंगे। तो मैंने रात को ही मसाला बना के रेडी करके रख दिया था कि ताकि सुबह उठते ही जो है ना टाइम से जो है ना पराठे बन जाए। तो पर ऐसे ये सहरी में ना ये काम जो है ना कम ही हम कोशिश करते हैं कि इस तरह के सहरी करें, क्योंकि सहरी में इस तरह का जो है ना सहरी करने के लिए टाइम बहुत चाहिए होता है और वो मेरे पास तो बिल्कुल नहीं होता। क्योंकि जाहिर सी बात है माशाल्लाह बच्चे छोटे छोटे हैं अभी, तो उनका रात को जागना तो मस्त है, लाजमी वो जागते हैं तो तंग करते हैं। तो इसलिए बाज़ नींद नहीं भी पूरी होती। बाज़ तो ऐसा होता है कि मैं बिल्कुल एट अ टाइम उठती हूँ मैं। तो यहाँ पे ऐसे नाश्ते के लिए ऐसी सहरी के लिए तो जल्दी उठना पड़ता है। तो इसलिए फिर भी मैंने कोशिश की कि भी मैं टाइम से उठ जाऊँ। कोशिश क्या की, मैं उठी तो नहीं थी बट मुझे मेरी सिस्टर ने आके उठाया कि भाई आज आलू के पराठे बनने हैं तो टाइम से उठ जाते हैं, तो साथ दोनों लगते हैं तो बना देते हैं। तो हम दोनों साथ लगे। एक उसने घी लगाया और उतारती गई, मैं साथ साथ बेलती गई। तो ये हमारे आलू के पराठे बन के रेडी हैं मेरे। तो ये लास्ट वाला पराठा थे दो। तो ये मेरा बच्चा माशाल्लाह ज़ुहान, इसको आजकल ना आइसक्रीम की तो जो है ना चाहे वो ये वाली मिल जाए चाहे जो वो मिल्क वाली मिल जाए, कुछ भी इसने आइसक्रीम खानी है। तो पता नहीं दिन में 3 दफ़ा भी मिल जाए ना तो ये कहता है मैंने खानी है। क्योंकि हमारे घर के बिल्कुल सामने ही आइसक्रीम वाला घूमता रहता है और उसको देख के वो मांगता रहता है। ये आप मेरे कमरे का गंद देख रहे होंगे। ये गंद इसलिए है क्योंकि हम ईद की सफाइयाँ शुरू कर ली थी। तो पहले मैंने ये आहिस्ता आहिस्ता मैंने बहुत ही कम की है सफाई, मेरी सिस्टर ने ज़्यादा की है। मैंने तो बस साथ वो कहते हैं ना डस्टिंग वाला काम वो ही किया थोड़ा बहुत। तो यहाँ पे बच्चे हैं माशाल्लाह, खेल रहे हैं, कुछ लड़ रहे हैं। ये मेरी सिस्टर इन लॉ जो बड़ी है उसकी शादी हुई है तो वो आई हुई थी ईद पे। तो उसके बच्चे हैं, 3 बेटियां माशाल्लाह। और यहाँ पे मेरा ये मशीन में मैट है। ये मशीन का लास्ट टच है, मतलब कि लास्ट में जो काम रह गया वही है। तो साथ वो मशीन में कपड़े धो रही थी, मैंने साथ अफ्तारी बनाना शुरू कर दिया। आज अफ्तारी में मैंने कहा कम ही सामान रखते हैं ताकि थकावट तो दूसरी बहुत है तो खाना क्या बनाना है। तो इसलिए दाल चावल शुरू कर लिए। मैंने कहा चलो आज दाल चावल ही सही। तो ये मेरा मीर हादी माशाल्लाह खेलते हुए, तो ये मुझे कह रहा था मम्मा उठाओ। ये आजकल ना क्रॉल करने की कोशिश करता है पर क्रॉल करता करता बैकवर्ड चला जाता, पीछे को जाता है ये। तो अभी आज मेरी आवाज़ आपको थोड़ी सी और भारी लग रही होगी क्योंकि मेरा ज़रा ना गला थोड़ा सा ख़राब है। बच्चों के साथ साथ हमारा भी फिर जाहिर सी बात है दिल कर पड़ता है आइसक्रीम खाने का। तो पिछले दिनों आइसक्रीम वगैरह खाई है तो ज़रा गला जो है ना ख़राब है मेरा। ये गद्दा वगैरह भी अब उठा के उसको धूप में रख दिया है। और जो प्रॉपर ईद की सफाई है ना वो शुरू हो गई है। टिपिकल ईद की जो सफाइयाँ घरों में मिडिल क्लास घरों में शुरू होती हैं ना, ये वो सफाइयाँ शुरू हो गई हैं। यहाँ पे बच्चे भी साथ साथ तंग कर रहे थे। मेरी हादी को फुल नींद आई हुई थी पर सो नहीं था रहा ये। तो मैंने कहा कि इसमें बेबी कोट में सो जाए। तो इसने रोना तो इसका मस्त है ना लाजमी। तो ये ऊपर से जो है ना कूलर उतारा, उसकी सफाई की। ये मेरे बेटे के ऊपर भी सामान था, मतलब कि सूटकेस वगैरह वो सारे उतार के साफ़ किए। ये जैसे कि आप सब देख सकते हैं कमरे की हालत अभी तो बहुत बुरी हालत थी कमरे की। तो जो है थी हमारी अपनी बहुत बुरी हालत थी। तो मैंने तो ज़्यादातर डस्टिंग ही की है। तो या मतलब कि टाकी वगैरह लगाई है, तो बर्तन वगैरह तो हैं, बस ज़्यादा काम मेरी सिस्टर ने किया है। तो उसको इस तरह के काम जो है ना मतलब कि इजीली हो जाते हैं। बट मेरा जैसा कि मेरे 2 ऑपरेट हुए हैं
تو اس میں کہیں کہیں، اور ویسے بھی روزے میں ساتھ ساتھ فیڈ بھی کروانا، اور پورا کام جو ہے نا پراپر نہیں ہو پاتا، بٹ پھر بھی کوشش کرتی ہوں جتنا میرے سے ہو سکے میں کر لوں۔ تو یہاں پہ یہ پیچھے وہ جو کور وغیرہ نا وہ پریس کر رہی تھی۔ اچھا، یہ اچانک سے ٹریولنگ آ گئی بیچ میں، میرا اچانک ہی پلان بنا کے ماما کی طرف جانے کا۔ امی نے مجھے بولا کہ جاؤ ہوا، کیونکہ ماما وغیرہ نے نیو گھر لیا تھا، شفٹنگ کی تھی، اور کچھ پاپا کی طبیعت کچھ دنوں سے ٹھیک نہیں تھی تو میں نے کہا چلو ان سے بھی ملا ہوں، اور ساتھ بھائی نے شفٹ کیا ہے تو ساتھ تھوڑے دن ادھر بھی رہا ہوں۔ تو یہ ہم ٹریول کر رہے تھے لاہور کی طرف، اچانک ہی امی نے مجھے بولا کہ جاؤ ہو آؤ، ظاہر سی بات ہے پاپا کی طبیعت نہیں تھی ٹھیک ہے تو دل مطمئن نہیں ہوتا، تو اس لیے انہوں نے کہا جاؤ ہوا، پھر بعد میں ہم آ جائیں گے ساتھ، ہم بھی عید کے بعد چکر لگا جائیں گے، کیونکہ میری تو آپ کو پتہ ہے سسٹر ان لا آئی ہوئی ہے بڑی، تو اس نے بھی عید کرنی تھی اس دفعہ، ویسے تو ہمیشہ اس کی سسرال ہی ہوتی ہے، تو اس دفعہ اس کی عید ادھر ہی تھی۔ تو امی نے کہا چلو کوئی نہیں، ہمارے پاس تو بچے ابھی فی الحال ہیں تو تم چلی جاؤ، تو عید کر کے دوسرے تیسرے دن یا جب بھی مطلب کہ ہفتہ ایک رہ کے آ جاؤ۔ تو یہاں پہ ہم ماما کی طرف آ گئے۔ یہ جو ہم جس گھر میں آئے، یہ ابھی نیو ان کا گھر ہے، تو ابھی کہیں سیٹنگز تو ہوئی نہیں، یہ ذہان ہے ماشاءاللہ آتے ساری اچھا، جو پہلا ری ایکشن ہے نا، میں نے ان کو سرپرائز دیا تھا، میں نے ان کو بتایا نہیں کہ میں آ رہی ہوں، تو جیسے ہی میں ادھر آئی میں نے آ کے دروازہ کھٹکایا، میں جیسے ہی اوپر آئی تو سب کا ری ایکشن دیکھنے والا تھا، کیونکہ جو میری یہ دو چھوٹی سسٹر ہے نا، یہ بہت دنوں سے کہہ رہی تھی بچوں سے اداس ہوئے ہیں، اور مطلب کہ سب ہی اداس ہوئے تھے بچوں سے، حالانکہ میں ابھی تھوڑے دن پہلے ہی ہو کے گئی ہوئی ہوں، بٹ ظاہر سی بات ہے جب بچوں کی رونق گھر میں ہو تو پھر اچانک سے بچے چلے جائے تو اداسی تو ہو جاتی ہے، تو بہت سارے اداس ہوئے تھے، یہاں تک کہ پاپا بھی بہت اداس ہوئے تھے، تو اس لیے میں نے کہا چلو بچوں کو بھی ملا لوں اور خود بھی ملا۔ تو یہاں پہ افطاری کی تیاریاں ہو رہی تھی، تو یہ مجھے نہیں پتا، میں نے اپنی سسٹر کو موبائل دیا تھا اور میں سو گئی تھی، میں نے کہا تھا تھوڑے تھوڑے شارٹس بناتے رہنا، مجھے نہیں سمجھ لگی اس نے یہ کیا شارٹ بنایا ہے، اور میں نے ڈال بھی دیا ہے، تو چلو کوئی نہیں۔ اور پھر میں بتا رہی تھی کہ بھئی ان کو میں نے آ کے جب سرپرائز دیا نا، تو دونوں جو ہے نا چھوٹی تو رونے ہی لگ گئی تھی کہ بھئی خوشی کے آنسو جو ہوتے ہیں وہ کہ آپ ہی اچانک ہی آ گئی، ہم اتنے دنوں سے کہہ رہے تھے کہ آپ ہی آ جاؤ، تو ہمیں ٹال رہی تھی، میں ابھی نہیں آ سکتی ہے، تو پھر اسی لیے میں ان کو ٹال رہی تھی کہ ان کو نا جب جاؤں گی نا تو میں سرپرائز دوں گی۔ تو یہاں پہ آپ کو افطاری کا بتاتے ہوئے چلتے ہیں کہ بھئی آج افطاری میں ہے بریانی، جو کہ میری بھابھی بنا رہی تھیں، ماشاءاللہ ان کے ہاتھ کی کوکنگ بہت سب کو پسند آتی ہے، مجھے تو خود بہت پسند آتی ہے۔ یہاں پہ سالن بن رہا تھا، آلو شملہ مرچ اور تھوڑا سا چکن بیچ میں ڈالتی ہیں وہ بون لیس ہے، بہت مزے کا ماشاءاللہ بنا تھا، اور ساتھ فرائی چیزوں میں سموسے تھے، پکوڑے تھے، یہ آلو گاجر شملہ مرچ اور چکن کے پکوڑے تھے، سموسے تھے، تو ماشاءاللہ کل افطاری اچھی بنی ہوئی تھی، بہت ماشاءاللہ پیار مزے کی تھی۔ اور یہاں پہ ذہان جو ہے وہ لوڈو کھیلنے کے موڈ میں ہے، لوڈو کے نہیں سوری کھانے کے موڈ میں ہے، بازاری چیزیں۔ یہ جو ہے نا بچہ جو میرا، کل اس نے سارا دن بہت مشکلوں سے اس کو میں نے روٹی کھلائی ہے، جب بھی کھلائی ہے، تو آج تو ماشاءاللہ اپنے ٹائم پہ اس نے روٹی کھا ہی لی۔ تو یہاں پہ سموسے بن رہے تھے، ساتھ بریانی کو جو ہے تہہ کھل چکی تھی، مطلب کہ دم کھل چکا تھا، تو یہ ولاگ کا لاسٹ کرتے ہوئے بچوں کو جو ہے دھیان لگایا ہوا تھا ان کی خالہ نے، اور کہ بھی تم ذرا تھوڑی دیر ریسٹ کر لو، تو یہ لوڈو کھیل رہے تھے۔ اور اگر آج کا ولاگ آپ کو اچھا لگا ہوا تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا، اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اور دعاؤں میں لازمی یاد رکھے گا۔ اللہ حافظ، باقی کی ڈیٹیلز نیکسٹ ولاگ میں۔